हेलो एवरीवन, आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं टैम्बरलेन द ग्रेट बाय क्रिस्टोफर मार्लो। क्रिस्टोफर मार्लो ने इस प्ले को 1587 टू 1588 के दरमियान में लिखा। इस प्ले की स्टोरी एशियन एम्पर तैमूर की लाइफ पे बेस्ड है और इस प्ले की सेटिंग है 14th सेंचुरी। इस प्ले के दो पार्ट्स हैं। फर्स्ट पार्ट ओपन होता है इन पर्सेपोलिस, जिसे हम मॉडर्न डे ईरान भी कहते हैं। पर्शियन एम्परर माइसेटिस अपने कुछ सिपाहियों को सिथियन शेपर्ड टैम्बरलेन को कत्ल करने के लिए भेजता है। माइसेटिस का भाई कोजरॉय उसे बहुत ज़्यादा कमज़ोर समझता है और उसको लगता है कि उसे माइसेटिस की जगह पर्शियन एम्परर होना चाहिए, बादशाह होना चाहिए, और माइसेटिस को भी इस बात का पता है। वो अपने सिपाहियों को भेजता है टैम्बरलेन को ख़त्म करने के लिए। अब दूसरी तरफ टैम्बरलेन, जो कि इजिप्शियन किंग की बेटी ज़ेनोक्रेट को अगवा करवाता है और उसके बाद उससे प्यार का इजहार कर देता है। जब उसे पता चलता है माइसेटिस के सिपाहियों के बारे में, तो वो उनको अपने साथ मिलाने का सोचता है और वो उसके भाई माइसेटिस के भाई कोजरॉय को भी पैगाम भिजवाता है कि वो उसके साथ मिल जाए और इसके बदले में वो उसे पर्शियन एम्परर बना देगा, यानी कि बादशाह बना देगा। कोजरॉय को उसकी यह बात पसंद आ जाती है और वो अपने सिपाहियों के साथ टैम्बरलेन के साथ मिल जाता है। उसके बाद वो माइसेटिस पर हमला कर देते हैं और उसको कत्ल कर देते हैं। उसको कत्ल करने के बाद टैम्बरलेन पर्शियन एम्परर बन जाता है और वो एम्परर बनने के लिए कोजरॉय, जो कि माइसेटिस का भाई है, उसे भी कत्ल करवा देता है और उसको कत्ल करवाने के बाद खुद बादशाह बन जाता है। अब पर्शियन एम्परर बनने के बाद टैम्बरलेन का नेक्स्ट टारगेट है तुर्की और वो तुर्किश एम्परर बनना चाहता है। तुर्किश एम्परर बनने के लिए वो तुर्की पर हमला कर देता है और तुर्किश एम्परर बाजजत को उसकी बीवी ज़बेना और उसके बेटे कैलापाइन समेत अगवा कर लेता है और उन्हें अपना गुलाम बना लेता है और उसके बाद वो तुर्किश एम्परर बन जाता है। वो तुर्किश एम्परर बाजजत उसकी बीवी और बेटे पर बहुत ज़्यादा जुल्म करता है और उनको गुलामी में ही रखता है अपने पास। बाजजत जब गुलामी के अंदर इतना ज़्यादा तशद्दुद और जुल्म देखता है तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाता और उसी गुलामी के दौरान वो खुदकुशी करके मर जाता है। जब उसकी बीवी ज़बेना उसको इस तरह से देखती है तो वो भी बर्दाश्त नहीं कर पाती और खुदकुशी कर लेती है। इस तरह से दोनों मर जाते हैं और उनका बेटा कैलापाइन अकेला उस गुलामी के अंदर रह जाता है। उसके बाद टैम्बरलेन पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का बादशाह बन जाता है और वो खुद को सबसे ताकतवर समझने लग जाता है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पर कब्जा करने के बाद टैम्बरलेन का नेक्स्ट टारगेट बन जाता है दमिश्कस और वह दमिश्कस पर कब्जा करने की तैयारियां शुरू कर देता है। अब दूसरी तरफ है इजिप्शियन किंग, यानी कि ज़ेनोक्रेट के फादर, और अरेबियन किंग, जो कि टैम्बरलेन को रोकने की तैयारियां शुरू कर देते हैं। जब टैम्बरलेन दमिश्कस पर हमला कर देता है तो गवर्नर कुछ नौजवान लड़कियों को भेजता है टैम्बरलेन के लिए, जो कि उसे गुमराह करने की कोशिश करने में लग जाती हैं। लेकिन टैम्बरलेन उनकी गुमराही में आने की बजाय उनको ज़िबा करवाकर शहर की दीवारों पर टांगने का हुक्म दे देता है और इस तरह से टैम्बरलेन दमिश्कस पर कब्जा कर लेता है और अरेबियन किंग्स को मरवाने के बाद इजिप्शियन किंग, यानी कि ज़ेनोक्रेट के वालिद को छोड़ देता है और उसे एक स्टेट का बादशाह बना देता है। और इस तरह से टैम्बरलेन ये जंग भी जीत जाता है। जंग जीतने के बाद टैम्बरलेन घर वापस लौट जाता है और लौटने के बाद वो ज़ेनोक्रेट से शादी कर लेता है और उसे एम्प्रेस ऑफ पर्शिया बना देता है। और यहाँ पर हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो जाता है। पार्ट फर्स्ट के बाद है पार्ट टू। पार्ट टू स्टार्ट होता है टैम्बरलेन, उसकी वाइफ ज़ेनोक्रेट और उसके 3 बेटों से। टैम्बरलेन अपने तीनों बेटों को अपनी तरह बहादुर और जंगजू बनाने के लिए तैयार कर रहा होता है। वो चाहता है कि उसके बेटे उसकी तरह बहादुर बने और जंगें लड़े। अब टैम्बरलेन के 2 बेटे उसी की तरह बहादुर होते हैं और उन्हें जंगें लड़ने में भी बहुत दिलचस्पी होती है। लेकिन टैम्बरलेन का तीसरा बेटा कैलेफस, उसको इन सब चीज़ों में कोई दिलचस्पी नहीं होती। उसको जंग लड़ने और खून खराबे में बिल्कुल दिलचस्पी नहीं होती और टैम्बरलेन को यह बात बहुत बुरी लगती है। वो चाहता है कि उसके तीनों बेटे उसकी तरह रहें, लेकिन
ٹیمبرلین کا تیسرا بیٹا اس چیز میں دلچسپی بالکل نہیں لیتا اور وہ ان چیزوں سے دور رہتا ہے۔ ٹیمبرلین جنگیں لڑنے میں مصروف ہوتا ہے کہ اسے پتہ چلتا ہے اپنی بیوی کی بیماری کے بارے میں۔ ٹیمبرلین کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی بیوی زینوکریٹ بہت زیادہ بیمار ہو گئی ہے، تو وہ جنگوں سے واپس لوٹ آتا ہے اس کے پاس، لیکن زینوکریٹ بہت زیادہ بیماری کی باعث مر جاتی ہے۔ ٹیمبرلین اس بات سے بہت زیادہ افسردہ ہو جاتا ہے اور وہ پورے شہر کو جلا کر رکھ دیتا ہے۔ اب دوسری طرف ٹیمبرلین کی غلامی میں ترکش ایمپرر باجازت کا بیٹا کیلاپائن پل رہا ہوتا ہے۔ وہاں پر وہ رہتے ہوئے ٹیمبرلین سے شدید نفرت کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ وہ ٹیمبرلین سے اپنے فادر کی موت کا بدلہ لے۔ اس کے لیے وہ ایک سپاہی کو بادشاہی کا لالچ دے کر اس کی غلامی سے بھاگ جاتا ہے۔ وہ بھاگ کر واپس ترکی چلا جاتا ہے اور ترکش ایمپرر بن جاتا ہے۔ ترکش ایمپرر بننے کے بعد وہ سپاہیوں کو تیار کرتا ہے تاکہ وہ ٹیمبرلین کے ساتھ جنگ لڑے اور اس سے اپنے فادر کی موت کا بدلہ لے سکے، لیکن اسے ٹیمبرلین کی طاقت کا اندازہ نہیں ہوتا۔ وہ اپنے سپاہیوں کے ساتھ ٹیمبرلین پر حملہ کر دیتا ہے۔ ٹیمبرلین اپنی پوری طاقت کو استعمال کرتے ہوئے کیلاپائن کی آرمی کے ساتھ لڑتا ہے اور اس میں جیت جاتا ہے۔ وہ جنگ جیت جاتا ہے۔ جنگ میں اس کے تینوں بیٹے بھی شامل ہوتے ہیں۔ اس کے دو بیٹے جنگ میں پوری طرح اس کے ساتھ شامل ہوتے ہیں اور اس کا ساتھ دیتے ہیں جنگ لڑنے میں، لیکن تیسرا بیٹا یعنی کہ کیلیفس وہ ٹینٹ میں ہی رہتا ہے، جنگ کے لیے نہیں آتا۔ وہ وہیں پر بیٹھا رہتا ہے کیونکہ اسے خون خرابہ نہیں پسند۔ جب ٹیمبرلین کو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اس کا تیسرا بیٹا یعنی کہ کیلیفس جنگ میں نہیں آیا بلکہ ٹینٹ میں بیٹھا رہا، تو وہ اس کے پاس جاتا ہے اور غصے میں آ کر اسے قتل کر دیتا ہے۔ اپنے بیٹے کو قتل کرنے کے بعد ٹیمبرلین اور زیادہ وحشی ہو جاتا ہے اور اس وحشت کے عالم میں وہ بیبلون پر حملہ کرتا ہے اور اس کے لوگوں پر شدید ظلم کر کے اس پر قبضہ کر لیتا ہے۔ قبضہ کرنے کے بعد ٹیمبرلین خود کو دنیا کا سب سے طاقتور ترین انسان ڈکلیئر کر دیتا ہے۔ اس کے بعد جب وہ گھر واپس لوٹتا ہے تو بیمار پڑ جاتا ہے، کیونکہ ٹیمبرلین بھی اب بوڑھا ہو رہا ہے تو وہ بیمار پڑ جاتا ہے۔ بیماری کی عالم میں وہ اپنے بیٹے ایمرس کو اپنا جانشین بنا دیتا ہے، یعنی کہ نیکسٹ کنگ ایمپرر۔ اس کو جانشین بنانے کے بعد ٹیمبرلین مر جاتا ہے اور ایمرس بادشاہ بن جاتا ہے، اور یہاں پر یہ کہانی ختم ہو جاتی ہے۔ ٹیمبرلین دی گریٹ۔ ٹیمبرلین دی گریٹ از آل اباؤٹ پاور اینڈ ایمبیشن۔ پورے پلے کے اندر ہم ایک چیز دیکھتے ہیں، وہ ہے پاور، اور اس پاور کو، اس طاقت کو حاصل کرنے کے لیے ٹیمبرلین ہر حد پار کر دیتا ہے۔ شروع میں وہ ایک معمولی شیپرڈ ہوتا ہے، لیکن بعد میں وہ ایک طاقتور ترین انسان بن جاتا ہے، خود کو خدا کے برابر سمجھنے لگ جاتا ہے، اور اس طاقت کو حاصل کرنے کے لیے وہ ہر حد پار کرتا ہے۔ وہ اپنے بیٹے کو قتل کرتا ہے، لڑکیوں کو ذبح کرواتا ہے، لوگوں کو ڈبا کر مارتا ہے، اور ہر حد پار کر دیتا ہے وہ اس طاقت کو حاصل کرنے کے لیے، اور اینڈ پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ طاقتور ترین انسان بن جاتا ہے۔ Play's principal theme is conveyed in its depiction of excessive cruelty and ambition۔ پورے پلے کے اندر ہم دیکھتے ہیں یہ ظلم، زیادتی، تشدد۔ The characteristics that define its main character and make him controversial، کہ یہ ہیں اس کی characteristics جو اس کو اصل میں define کرتی ہیں۔ In fact, the theme of power pervades nearly every aspect of the play۔ پورے پلے کے اندر ہم یہ مین تھیم دیکھتے ہیں، فرام ٹیمبرلینز کنکیسٹ، کہ کس طرح سے وہ قابض بنتا ہے، فاتح بنتا ہے، ٹو ہز رول ایز اے فادر، کہ وہ ایک باپ کا رول کیسے پلے کرتا ہے اپنے بیٹے کو قتل کر کے، ٹو ہز ریلیشن شپ ود زینوکریٹ، اور اپنی بیوی کی موت پر پورا علاقہ جلا دیتا ہے، ٹیمبرلینز ملٹری بریلینس اینڈ ہز ابیلٹی ٹو کیری آؤٹ سچ ہارینڈس ایکٹس such as slaughtering the virgins of Damascus and drowning the population of Babylon، کہ وہ ہر ظلم کرتا ہے اور کس طرح سے ہر چیز پر قابض ہو جاتا ہے، are the results of these character traits, as are his eloquence and rhetorical power that convinced Theridamas and others to join him۔
یہ اس کے اندر یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتا ہے، وہ لوگوں کو اپنی طرف بلاتا ہے، پھر چیزوں پر قبضہ کر لیتا ہے اور پھر لوگوں کو قتل کر دیتا ہے۔ تو یہ ساری کیریکٹرسٹکس دیکھتے ہیں ہم اس پلے کے مین کیریکٹر کے اندر، ٹیمبرلین کے اندر، کہ کس طرح سے وہ طاقت کو حاصل کرنے کے لیے ہر حد پار کر دیتا ہے۔ اس کے لیے اپنا بیٹا بھی کوئی معنی نہیں رکھتا، وہ اس سے بھی فرق نہیں پڑتا، وہ اس کو بھی چاہتا ہے کہ وہ اس کی طرح جنگیں لڑے اور خون خرابہ کرے۔ تو یہ ہم دیکھتے ہیں مین تھیم، مین سینٹر ہے جو اس پلے کا، پاور اینڈ ایمبیشن۔ تو یہاں پر ختم ہوتا ہے ہمارا آج کا یہ لیکچر۔ امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، میں ملوں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔